माँ नूर चुपचाप गाड़ी में बैठ गई थी। आगे ड्राइवर बैठा हुआ था। शायान ने उसे अपने पास करना चाहा, पर माँ नूर ने उसे घूरते हुए खुद से दूर धकेला था। हरे वैसे शायान बोलते हुए दूसरी तरफ देखने लगा। गाड़ी जब हवेली आकर रोकी तो शायान ने ड्राइवर को गाड़ी से बाहर भेज दिया और खुद दूसरी तरफ का दरवाजा खोलकर माँ नूर को देखा, जो उसी को घूर रही थी और सारा रास्ता रोने की वजह से आंखें लाल हो रही थी। अब रोना बंद करो और कोई भी दरमा तुम्हारी बहन की जिंदगी को खत्म कर सकता है, जानती हो तुम। शायान बोलते हुए गाड़ी की साइड पर बीनी जगह से एक चादर लेकर इसके घर चढ़ाते हुए बोला, जिस पर माँ नूर बस लब भेजे थे। बोली, कुछ नहीं, चलो मेरे साथ, और इसका हाथ पकड़ाकर उसे अंदर की तरफ ले गया। क्या नौकर हो यहाँ के? माँ नूर की जबान फंसी थी। हाँ, और तुम नौकरानियों की हट होगी। शायान अपनी मुस्कुराहट छपाते हुए सामने चलते हुए बोला, दूर दूर में नहीं बनती, तुम ही दो। माँ नूर ने मुंह बनाया। शायान मुस्कुरा दिया और अंदर चला गया। माँ नूर भी इसके पीछे पीछे थी। जब अंदर दाखिल हुआ तो सब भी वहां लाउंज में बैठे हुए थे। हौलाई भी वही सर को झुकाए हुए बैठी थी। सभी शादी की तैयारियों के कपड़े फैलाकर देख रहे थे। अस्सलाम वालेकुम शायान के सलाम करने पर सब ने इसकी तरफ देखा और इसकी मामा खुश होते हुए इसकी तरफ बढ़ी। मेरा बच्चा आया, वो उसके माथे पर प्यार देकर बोली। सामने से सुल्तान और हसीन, शायान का दादा और बाप और आलम शाह सभी जमीनों से होकर आए थे। वो इनसे भी मिला और माँ नूर ने भी सबको सलाम किया। ये कौन है? मुस्तज हसीन के बोलने पर सब ने माँ नूर की तरफ देखा। ये तुम्हारी बहू है। सुल्तान शाह की बात सुनकर सब ने ही पीछे देखा, जहाँ मुंह बनाए माँ नूर खड़ी थी। इर्द गिर्द चादर ओढ़ी हुई थी। औरई ने भी सर उठाकर उसकी तरफ देखा। थक दिए होंगे, दोनों बच्ची को इसका रोल दिखा दो, कुछ दिन बाद जब रिसेप्शन होगा तब उसे शायान के साथ रुखसत कर देगी। सुल्तान साहब के कहने पर सब ने इनकी तरफ देखा था और शायान ने भी। माँ नूर बिल्कुल चुप सी थी। औरई के साथ वाले रूम में छोड़ अनार से मुस्तज हसीन वसे से बोली, आंटी ने टकेरी हूँ, मुझे डर लगता है, आप ही को मेरे रूम भेज दे। होराई के बोलने पर मुस्तज जहर मुस्कुराते हुए सर हिलाकर इस तरफ बढ़ गई। पीछे पीछे होराई भी गई थी। उसने आलम की घोड़ी को पूरी तरह तब्दील कर दिया। सभी वही बैठे हुए थे। अब मुस्तज हसीन बहुत रसे में थी। मामा बाबा की बात तो सुन लेते वसा करना। शायान अपनी माँ को अपने साथ लगाकर प्यार से बोला, वो बच्ची मेरे दोस्त की बेटी है और 3 दिन पहले ही बाप की वफात हुई है और कोई भी नहीं है इसका, इसीलिए इसको सहारा देने के लिए मैंने ये सब क्या है। बहुत प्यारी बच्ची है और अपने शायान को पसंद भी है। हसीन साहब के बोलने पर मुस्तज हसीन को थोड़ा सुकून हुआ था और शायान की तरफ देखा, जो सच में खुश लग रहा था। अगर शायान को पसंद है तो फिर ठीक है। इनके इस तरह कहने पर सभी खुश हो गए। अब शायान के रिसेप्शन की तैयारी भी साथ रखना। सुल्तान साहब के इस तरह बोलने पर सभी अब ज्यादा जोश में थे, क्योंकि कि सब की शादियां रखती थी। आलम वसे से डरा बैठा था, क्योंकि अब होराई के साथ माँ नूर भी थी। दोनों एक ही कमरे में थी। तुम कौन हो? माँ नूर को वो छोटी सी लड़की प्यारी लगी थी, जिस पर वो इसका दाल खंच कर प्यार से बोली। मैंने तो वो अभी बोलती इसे आलम शाह की बात याद आई। मैं आपसे झूठ नहीं बोलूंगी, पर आपको नहीं बता सकती कौन हूँ। मैं होराई नम नेजे में बोली थी, जिस पर माँ नूर को तरस आया। इसने उसे अपने साथ लगा लिया। कोई बात नहीं, जब दिल क्या तब बता देना, वो उसे प्यार से बोली। जी आप ही? होराई मुस्कुरा दी। क्या करती हो वैसे तुम? आप ही मेरे सकीबीर के एग्जाम्स दे हैं और अब अगर पास हो गई तो फिर आगे पढ़ूंगी। वैसे दिल करता मेरा पर पढ़ना पड़ेगा, अगर शाह जी ने चाहा तो। होराई मुंह बनाते हुए बोली, जिस पर माँ नूर हंस दी। शाह जी कौन है? शाह जी वो अभी बोलती बाहर से दरवाजा ना खवा। जी आ जाए, माँ नूर बोली। खाना खा ले आप दोनों, आकर या इधर ही ले जाए। बड़ी बीबी बोल रही है, एक मुलाजिम आकर बोली। तुम यहाँ कहाँ होगी? मुझे तो भूख नहीं है, मेरा दिल नहीं। होराई के बोलने पर माँ नूर ने इसकी तरफ देखा। मुझे भूख नहीं है, मैं तो सोने लगी हूँ, थक गई हूँ। और होराई भी सोने लगी है। माँ नूर ने झूठ बढ़ा और इसके जाते ही बिस्तर पर लेट गई दोनों और लाइट ऑफ कर दी। आप ही आपने झूठ बोला? नहीं तो सच बोला है। मैं सो रही हूँ और तुम भी सो जाओ, चुप करके। ये ना हो कोई कैसे रिफ जाए, और मेरा बिल्कुल भी मूड नहीं नीचे जाने का और खाना खाने का भी। माँ नूर बोलते ही आंखों को मूंद दे वो कि आप ही? होराई बोलते हुए आंखें बंद कर गई। वो नई बीबी ने कहा है उनको भूख नहीं है और दूसरी बीबी को भी, और दोनों सोने लगी है। मुलाजिमा उनका पैगाम देकर वहां से चली गई। थक गई होगी। होराई तो खा लेती, सुबह का नाश्ता क्या था, और वो भी एक बर्ड कुछ नहीं खाती। वो बच्ची भी मुस्तज जहर के बोलने पर आलम ने अपनी माँ की तरफ देखा। चले आप सब लोग खा ले, हसीन साहब बोले, और फिर सब अपने खाने में मसरूफ हो गए थे। पर आदम का दिल कर रहा था वो होराई को झंझोड़ कर रख दे।
وہ کھانا چھوڑ کر اٹھ گیا اور اوپر اپنے روم کی طرف بڑھ گیا۔ پورے کمرے میں ادھر سے ادھر چکر لگا رہا تھا۔ کیوں مجھے سختی کرنے پر مجبور کر رہی ہو نین؟ تم وہ ہاتھ کی مٹھو بنا کر سر پر ہلکے سے مارتے ہوئے بڑبڑایا۔ اس دن سے وہ اسے لگاتار اگنور کر رہی تھی اور نہیں اکیلے مل رہی تھی۔ آج سوچا تھا رات کو ملے گا، پر اب اس نے سارے راستے بند کر دیے تھے۔ ماں نور کو اپنے ساتھ سلا کر، نین تم بہت زیادہ پچھتاؤ گی، اب دیکھنا میں تمہیں کیسے سیدھا کرتا ہوں، وہ وسے سے سرد سے لہجے میں بولا۔ سائن کا پورا دھیان انابیہ کی طرف ہوتا تھا، پر اس نے کبھی شو نہیں ہونے دیا۔ ابھی بھی کراسس لے کر باہر نکلا تھا، اس کو کوئی کال یا میسج نہیں کیا انابیہ نے، اسی لیے وہ خود بھی خاموش تھا، کیونکہ وہ سوچے سمجھے اور جانے بغیر کوئی بھی قدم نہیں اٹھانا چاہتا تھا۔ سر کیا آپ گھر جا رہے ہیں؟ سائن کو باہر کے راستے کی طرف جاتے ہوئے دیکھ کر انابیہ اس کے پیچھے جاتے بولی۔ جی کیوں، کوئی کام تھا؟ سائن جیب میں ہاتھ ڈالے اس کی طرف چہرہ کیے بولا۔ سر مجھے بھی گھر لے جائے، انابیہ چہرے پر آئی لٹ کو پیچھے کرتے ہوئے بولی۔ کیوں سوالیہ نشان؟ سائن نے آئی برو اٹھا کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ سر مجھے سر سلمان سے ملنا ہے، بتایا تو تھا، مجھے بہت پسند ہے وہ سر، اور ابزمس کے بعد میں ان سے مل نہیں پاؤں گی۔ پلیز، انابیہ کا لہجہ رک جایا تھا، آپ اپنی فیملی سے اجازت لے لو پھر مل لینا، سائن بول کر وہاں سے جانے لگا۔ سر نہیں ملے گی، پلیز لے جائے، انابیہ رونے والی شکل بنا کر بولی۔ اوکے ٹھیک ہے چلے، سائن بولتے ہوئے اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ انابیہ بھی چپ چاپ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ ایک بات پوچھو، آپ شاہوں کی فیملی سے ہیں؟ جی سر، کیوں کیا ہوا؟ آرم شاہ کون ہے؟ سائن نے ہوا میں ہی تیرا چھوڑ تھا، آپ کیسے جانتے ہیں ان کو؟ انابیہ حیران ہوئی۔ جانتا ہوں، بس اسے آپ کے کیا رکھتے ہیں؟ وہ میرے کزن اور میرے فانسی ہیں، ان کے ساتھ میری شادی ہونے والی ہے، بس اگلے مہینے کے لاسٹ میں، اور کل مانگنی کی سرگرمی کرنی ہے۔ چھوٹی سی انابیہ آرام سے لہجے میں ہاتھوں کو مسلاتے ہوئے بولی۔ سائن کو لگا تھا اس کا دماغ ویسے سے پھٹ جائے گا، پر وہ پھر بھی خود کو سنبھال کر گاڑی کو گھر تک لے کر آیا اور گاڑی کو پورچ میں روکتے ہوئے جلدی سے اندر کی طرف بڑھ گیا۔ پیچھے اس کے انابیہ بھی اندر داخل ہوئی۔ انابیہ کو وسط سلمان سے ملوا کر خود اپنے لان کے پیچھے بنے چھوٹے سے جیم میں چلا گیا، جہاں پر لگے پنچن بیگ کے پاس جا کر اپنی سیکورٹی شرٹ پہن کر زور زور سے مارنے لگا۔ میری بہن کو اغوا کرنے کے بعد، ہمارے خاندان کو سر محفل رسوا کرنے کے بعد اب خود شادی کرے گا۔ بہت خوب مسٹر آدم، تمہارے خاندان کو پوری محفل میں رسوا نہ کیا تو میرا نام بھی سائم سلمان نہیں، سوچتے ہوئے زور زور سے اسے مار رہا تھا، پورے جسم سے پیسنا بہہ رہا تھا۔ آپ مجھے چھوڑ آئے گی، سر نے کہا ہے، آپ کو بولو، انابیہ سر کو جھکائے ہوئے بولی تھی۔ سائن کے مارتے ہوئے ہاتھ وہی رکھ دیے اور وہ اس کی طرف دیکھنے لگا جو سر کو جھکائے کھڑی تھی۔ سادہ سی شلوار قمیض پہن کر گرد چادر اوڑھ رکھی تھی، چہرے پر بکھری کچھ پورا لٹے۔ سائن کو لگا آج وہ سچ میں دل ہارنے لگا ہے اس کی سادگی پر۔ بے اختیار ہی آگے بڑھ کر اس کے چہرے پر بکھیری لٹوں کو کان کے پیچھے کر دیا۔ انابیہ جو سر کو جھکائے ہاتھوں کو مسل رہی تھی، اس نے 2 قدم پیچھے لیے اور حیرت زدہ سی اسے دیکھنے لگی۔ سوری، سائن بولتے ہوئے جلدی سے آگے بڑھ گیا۔ انابیہ بھی اس کے پیچھے گئی، جو اب گاڑی میں بیٹھا اس کے آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ انابیہ چپ چاپ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ مل لیا آپ نے بابا سے؟ جی سر، انابیہ اپنی دھڑکنوں کے اٹھتے شور کو قابو کے آہستہ آواز میں بولی۔ پھر کوئی بات نہیں کی اور گاڑی سائن نے یونیورسٹی کے سامنے روکی۔ اندر پہ سے لاپرواہ سا تھا۔ تھینک یو سو مچ سر، انابیہ بول کر باہر جانے لگی۔ اپنا خیال رکھنا، سائن کے بولنے پر انابیہ کو اپنا دل بند ہوتا محسوس ہوا۔ وہ اسے ایک نظر دیکھ کر جلدی سے باہر نکل گئی۔ پیچھے سائن کچھ دیر ایسے ہی بس اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا اور پھر گاڑی کو جلدی ہی وہاں سے بھگا لے گیا۔ انابیہ وہاں پاس بھنس پر جا کر بیٹھ گئی۔ میں نے بہت بڑی غلطی کر دی سر کے ساتھ جا کر، کیا میں سچ میں اپنا دل نہیں میری اندر گہرا سانس لیتے ہوئے بس چپ سی کر گئی۔ سبھی ڈائن ہال میں بیٹھے کھانا کھانے میں مصروف تھے۔ ہورائن اور بانور بھی دونوں بیٹھی ہوئی تھی۔ کل ہم سب نے طے کیا ہے، عالم شاہ اور انابیہ کی چھوٹی سی رسم کر دی جائے، اور ساتھ میں کچھ دن بعد سیمر اور ردا کی شادی ہے، تو ساتھ ہی عالم اور انابیہ کا نکاح ہے، اور ساتھ میں شایان اور مانور کا ریسپشن۔ سلطان صاحب کی بات سن کا ہورائن کو لگا اس کا یہاں بیٹھنا مشکل ہو گیا ہے۔ وہ بس لب ریچے اپنے آنسو کو روکنے کی کوشش میں تھی۔ پر دادا، رسم تو ٹھیک ہے، نکاح زیادہ جلدی نہیں، عالم کے بولنے سلطان شاہ نے یاسین کی طرف دیکھا۔ بالکل بھی نہیں، تم سب سے بڑے ہو گھر کے، یہ سب بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا۔ سلطان شاہ کے بولنے پر عالم نے سر ہلا دیا تھا۔ عالم کے اس طرح کرنے سے ہورائن بس اسے دیکھتی ہی رہ گئی۔ ماں نور ایک لفظ نہیں بولی، پر شایان کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔
पास बैठी अनाबिया का दिल बेचैन सा हो गया था। वो उठी थी और वहां से चली गई। सबने इसकी शर्म समझी। हुरैन जो आंसू रोकने की कोशिश में थी, वो भी सबको बोलकर वहां से जाने लगी। आपने खाना भी नहीं खाया, खाती ही नहीं हो तुम कुछ भी, ऐसे कैसे चलेगा? मिस्टर जहर के पूछने पर हुरैन सर को झुका दे। नाना बाबा की याद आ रही है, हुरैन बोली थी, और कहीं आंसू इसकी आंखों से बह निकले। मिस्टर जहर ने इसकी तरफ बढ़कर इसे साथ लगा लिया। बच्चे रोते नहीं है, मैं भी आपकी मामा हूँ, इतना बोलना था। हुरैन के रोने में और भी तेजी आ गई। जब जब न कुछ खाती हो और न अपना ख्याल रखती हो, क्या हुआ है मेरे बच्चे को? वो उसे प्यार से समझ रही थी। चलो रोने आराम कर लो, मिस्टर जहर बोली तो मां नूर उसे अपने साथ ले गई। आलम शाह बस चुपचाप ये सब देखता ही रह गया था। हुरैन का रोना बहुत मुश्किल से बर्दाश्त कर रहा था और अब तो 2 दिन हुए इससे बात भी नहीं कर पाया था। इसके भाई से बात करो, बच्ची बहुत परेशान है, न कुछ खाती है और न ही बात करती, बस खामोशी सी है। मिस्टर जहर के बोलने पर आलम ने सर हिलाया। चलो तुम लोग बस तैयारियां रखो, सब कल अंजुमन है। तो इसीलिए सुल्तान शाह के बोलने पर सभी खामोश हो गए थे और खाना खाने लगे। आलम का दिल पूरी तरह से बेचैन हो चुका था। इसका रोना बहुत तकलीफ देता था।